الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وأصحابه الذين أوفوا عهده والذين هم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. न हीरा में रहे बाकी न तोरा में रहे बाकी, न हीरा में रहे बाकी न तोरा में रहे बाकी, वो बंदे फकत जिनका हलाक कैसर और किसरा. यही शेख हरम है जो चुरा कर बेच खाता है. यही शेख हरम है, यही शेख हरम है जो चुरा कर बेच खाता है. गरीब गुजर और दरकी अवैस और चादर सुखरा नन जमून ताजदान दार वेशते चाही तनकीद कवीन व सहाबी कवी और जिदा खिलाफत और मुल्कियत जैसा अहली व सहाबा तनकीद कवी और जदीद देखो हलो जरूर लाकर दरोजन तारीख रिवायात और मनगढ़ किसी भी चाह कमंद कुरान और अहादीस सहीह के खिलाफ की और सहाबा दुश्मनों को दजाना जुड़कड़ी दी. सहाबा को माफिया से बारे के कुरान नाज़िल शुए नन को सब अफसाना नावल लिखी नो गलत और बेकार के दार पर के सहाबी और कवि द अमर अयार कानून कला पर वाला जेल के और कला पर वड़ किताब चोके द सैयदना अमर बिन अवास रज़ियल्लाहु अन्हु बेइज्जती कवि नन को सब मुसलमानी तली तो सहाबी दजान ना खरी साबी अकबल मशर सहाबी रुजत गणी कला हमारे अगीन द इख्तिलाफ और लोग ईरान के द शेखैनो यानी द सैयदना अबू बकर सिद्दीक और सैयदना उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हुमा खून कवि आई तक मुतानो गद्दार वाली कला तो हाल मसलकी तासुब द वजह सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु दा गैर पकी हुई कला को मसर द गैर मुतबर रिवायत और साने पेश करी और सहाबी तबा फासिक हुई करा व तारीख दोरावी सहाबी ता मुर्तद अविसाई हुई सुख मजमून भी आयशा सिद्दीका बिन्त अबू बकर सिद्दीक त जुबान दराज और कमल हुई हा इलाका जिस सहाबा हद द तबलीग फरावल कदम है हो और द इस्लाम और द ईमान शमे बने कड़वे आ गए च मोहम्मद बिन कासिम और अल्लाह मंसूर है हो नन दहालना सहाबा किराम टारगेट कीगी खिलाफत मुल्कियत चाप कीगी तते जानी हुस्नुल बन्ना सैयद कुतुब किताबुना चाप कीगी नन खास है सहाबा खिलाफ द मस्जिद ज़रार के दारा दा कभी तो कुरान न मालूमेगी सहाबा किराम होता द रसूलुल्लाह शागिर्दान होता बेवकूफ हमेशा यहूदियान और मुनाफिकान वेली दाई गरीबे को खानदानी हमेशा मुनाफिकान उगड़ी पर सहाबा तराजुना हमेशा मुनाफिकान उगड़ी. अल्लाह दाई खल्क़ का मुनाफिकान और बेवकूफान में दी दाई खल्क़ का खिलाफ के और दस सहाबा का दिफा के अल्लाह कुरान नाज़िल कर दे. अल्लाह दा कुरान आयतों के सहाबा किराम शायरी दी दास मुनाफिक बारे के अल्लाह फरमाई व इज़ा क़ील लहुम आमिनू कमा आमन अन्नास और कल हम चिदे मुनाफिकान ता ईमान दावत वर्कलिशी चिदे सहाबा कराम शाते लासी ईमान रोड़े अल्लाह सहाबा ता कामिल अब पूरा ईमान मलवाई दाद सहाबा सायरा qalu आमनु कमा आमन सुफहा नु हरवारे दा मुनाफिकान जवाब दिवाई चिमुंग दा दे बेवकूफान शाते ईमान रोड़ अला इन्नहुम हुमुस सुफहा अल्लाह फरमाई खबर शा जान होगा दा मुनाफिकान अपने सुजा बेवकूफ दी सहाबा ने दी बेवकूफ अल्लाह दा मुनाफिकान जमात को मालूम हुआ
हर सोच से सहाबा बदवाई पागिलान दान कभी अगर अल्लाह मुताबिक बेवकूफ थे मुंगा जम खलक और खुसूसन बाबहल खलक मुंगा चादा हुए अल्हम्दुलिल्लाह नास पूरे कलाम दा कुरान दे दा मुंगा चाव बोलो चिदा सलात के दा बा मुंगा चाव बोलो चिदा की दा अजान दी दा ज़कात मुंगा चाव बोलो मुंखो रसूलुल्लाह नूर दे और नस मुंगा शान दे लो दा मुंगा शान का खर्चा इस्लाम और जिंदगी चाव बोलो दा साहब करामो इस्लाम शाह ने अपने सुने को रोहान रोड़े और दे लापोता बतकलीफुनो दशपोश को मंजरिनो पगरुना उगाड़ुन रावले और मुंगे दे इस्लाम ना खबर करू नंदा दे मातम फोड़ से हागार ना ताको सुका तदे दुंगु घोड़ा ना ताको सुका तदे दुंगो सिंधुना और दरियापुना ना ताको सुका क्या हरिवानी सुकू चिदलावे दमदिने द कुसुना इस्लाम दी मुंगुने दा रोड़ो रोड़ो कुरान से सहाबा कम तस्वीर पेश करे दे अगर बिल्कुल यो हसीन सूरत थे सही अहादीस से सहाबा का मंजर कच्ची करेगा आप बिल्कुल बहकला लेकिन तारीख से तासब लड़ने पजा को लड़ने मुकारे ये सहाबा का माया पकेदार को है के हो दे तुझा बिल्कुल जाते दे ज्यादा जुल्म इंतहादा जमून का ईमान जो वसे दे मुंबई सहाबी शान द तारीफ पर कमजोर पान के नगोरू जका दीन पर तारीफ की निवी दीन पर कुरान की भी और दीन पर सही हदीस की भी सहाबा किराम जमून द दिन हिस्सा मुक्तदा इस्लाम पे जंगलो सहाबा कलेदा अगर सिंह इस्लाम हुई सिपाही के सहाबा ने हुई दा दीन देता पापले नजर आ रहे दा अल्लाह द साहबा पर जरिया रसूल दे के सहाबा के उबा से या द साहबा पर द्वारे तो दीन देने बात कीगी अगर इस्लाम द सरा इस्लाम ने दे सिपाही के द सहाबा बेइज्जती और केदार खुशी कीगी अपने हाथ दे चाहे के सहाबा दो कमाल और अगर खुद निशिवी दी अगर मुनाफिकान व अहमकान फिल दफाइश मुनाबिदा अगर इस दिन दे याद करे बस सहाबी तनकीद केवल सिर्फ दा अल्लाह व रसूल हक दे बल्कि दा हक मेरे हासिल से अगर फकबल तकरीर के या पर तकरीर के सहाबा बदवाई अगर से इस्लाम रावली से बखबर इस्लाम पे नहीं अब कम इस्लाम रावली चाहे के सहाबी ने भी वो इस्लाम को हम जोड़ जमात और हम सहाबा बदवाई और दावत भी चिमुंग या वो रागे मुंग इस्लाम रावलू दासिंग इस्लाम वाला खलक दे सिर्फ सहाबा बदवाया बाप निश्ता पैगंबरान का गुनाहगार होया बाप निश्ता पर मशहद सहाबी नो चक गणा परवाह निश्ता दाइस इस्लाम ने तो दरवजन तारीख़ रवायत दलासा खाल को सहाबा बदनाम लल दरफेस और नासिबियत जड़े एक नकिकड़े दादीन खुम द सहाबा रसूल वो दा पारा जारे भाई कड़वे मुख पर इंसाफ को चिदागे ने इस्लाम तक अभियान होगी दे साहब रबार कड़े दा कर इंसाफ दिला दा और इंसाफ ने दे इंसाफ दावो चमिंग सहाबी पे जंदले वे दा शान पे जंदले वे मुंदे सहाबी ला पर लाए का मतलब और कड़े वे मुंदे आका रसूलुल्लाह शागिर्दान गड़े वे मुंदे दाई कुर्बानी बेजारे न बोलते मुंदे दाई कागुना कुगुना राव कवल अयो कदा रसूलुल्लाह दा पारा पल कुरना पल मारुना पल रवान कारोबारुना पल खुले बागुना सर्विस में कपड़े हुए मुंगे और गिरने शुक्र होदे अयो कदा रसूलुल्लाह दा पारा पल मगे में बयान करे हुए रसूलुल्लाह को और राय द शराब बुलू की मात करी वो आगे रसूलुल्लाह को इशारा तो जंग और दांगली वो सहाबा खावा रसूलुल्लाह ने क्या करे हुआ चटोला दुनिया रसूलुल्लाह खिलाफ हुआ पूरा दुनिया रसूलुल्लाह दिन में तक हुआ जंग उहद के चे पर रसूलुल्लाह काफिर वशी वरवल रुतलहा बिन उबैदुल्लाह ने सहाबी रसूलुल्लाह महता तक डाट उधरे दो अवश्य पकड़ वजूद मना कोल ब्याय सादा दे जुमर जख्मों रसूलुल्लाह पकड़ गोगा तबारो के जोलो
रसूलुल्लाह अबू बकर सिद्दीक तो फरमाइल چې طلحه د پر جنت واجب شو. ابو بکر صدیق هغه وخت رسول الله په خپل وګړو په بیرون لري غار څور ته راوړو چې کله د مکه مشرکانو د پیغمبر مسل د سلو خاري ناغه هو د غار څور پتنګ هټه کې ابو بکر صدیق په خپل آیګه کې رسول الله سملوري وو خپل ناس وو الله د دې مکمه کې قران راولېګو اذهما فی الغار کله چې دا دواړه په غار کې وو اذ یقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا او کله چې هغه پیغمبر خپل ملګری صحابي ابو بکر ته وویل چې غم مه کوه الله موږ سره دی خو دشمن به سره دی خو الله موږ سره دی دا یې ځکه وویل چې دشمن د وخت ډېر راغلی و ابو بکر وویل که دوی خپلې خپو ته وګوري نو موږ به وویني رسول الله تسلی ورکړه چې نه نه ته غم مه کوه الله زموږ ملګری دی دلته خو باندې ابو بکر صدیق نه مات کوي د قرآن خلاف لیکي چې ابو بکر چغې کړلې چې راشي خلکه هغه دانې پټ شوی دی استغفر الله خو مې ته وایه بیا هغوی ولې راغلل بیا یې ولې دوی ژوندي پرېښودل تفسیر ابن ابي خاتم روایت لیکي چې د جنگ احد پر ورځ زنانو صحابیاتو له مدینې ته د جنگ خبر ونه رسېدو نو هغوی د خبر اخیستلو لپاره په خپل بار ووتې په دې کې پاو یو دوه مسلمانان شهیدان راته وړي شو وي ستا زوی شهید شو وي پروا نشته وي خاوند شهید شو وي پروا نشته صحابي وویل دا راته ووایه چې رسول الله څنګه دی سرکار دو جهان څنګه دی خلک وویل ژوندی دی صحابي وویل بس چې دی ژوندی دی نو زما په بل چا هېڅ پروا نشته سیدنا بلال رضی الله عنه د چا لپاره په ګرمو سر وټ کو او په تودو شګو د درنو ګټو د لاندې سملولی شو سیدنا خبیب رضی الله عنه د چا لپاره پانسو کولی شو دا سیدنا حنظله رضی الله عنه د چا لپاره د یوې شپې نه پرېښې وه دا خپل ځانونه او مالونه چا د رسول الله نظارول او قربانول دا صحابه وو چې د رسول الله په مینه مړه وو دا صحابه وو چې د رسول الله نه قرآن یاد کړو او ویې لیکو موږ ته راورسو خو زموږ کیسهګو کاتب د وحي یعنې قرآن لیکونکي سیدنا معاویه رضی الله عنه هم نه مات کوي هغه ته کنځلمار او خلافت ختمونکي وایي سیدنا عثمان رضی الله عنه هم نه مات کوي هغه ته عاقبه پرور وایي هغه درېیم خلیفه سیدنا عثمان بچا چې د رسول الله پسې بلوړه واده وي چاته چې په دنیا کې د جنت ځای د رسول الله مبارک جواب الله ورکول هغه د خلکو باندې جنتیان نه دي دلته سوال چتېږي چې ولې الله باندې چوي که رسول الله باندې چوي چې داسې باندې سړي د جنت ځای ورکوي نه الله رسول نه دی باندې چوي دا کیسهګو غلط دی کیسهګو دا دروغ لیکلي دا کیسهګو ګناه او ظلم کړي دا ناول لیکونکي د الله په هیڅ مجرم دی ولې د کلام د خلکو د ایمان وباسي ولې د کلام د صحابه په ناموس حملې کوي ولې د کلام هډو کلام نه دی اوبه څه کلام وي چې د اسلام په نوم د اسلام جړ وباسي اوبه څه کلام وي چې د اسلام په نوم د اسلام خون کوي داسې خلک به همیشه ناکام وي ځکه دا د صحابو ازار وخلي دي دا د اسلام ازار وخلي دي د صحابو تنقیدات بند کړئ هغه کتابونه مه چاپ کوئ او مه یې ګورئ چې د صحابو بې عزتۍ کوي د دوی جلسو او جلوسونو کې شرکت مه کوئ خپل بچي د دوی د پروګرامونو وساتئ خوږو مسلمانانو صحابي او صحابیه څوک وي هغه نارینه یا زنانه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم زمانه یې موندلې وي هغه سره یې ملاقات شوې وي پر رسول الله اخلاصي ایمان راوړی وي او په دې کار وفات شوي وي بیا د صحابه درجات دي سابقون اولون شیخین خلفای راشدین بدری صحابه مهاجرین انصار عشرہ مبشرہ بیت رضوان والا پتہ مکہ کی ایمان وړونکي
فتح रस्त ईमान और उनके सहाबा लंडदा चिदाटोल सहाबा वो बीफल मैंस की उच्चत आला मर्तबे लरी हुआ सहाबी दे टोल दुनिया ना अटोल उम्मत ना वरदे सहाबा दे रसूलुल्लाह ना मर्तबा की रसूली और ताबीईन और इमामान ना मर्तबा की उच्चत थी अल्लाह कुरान के फरमाई वस्साबिकून अव्वलून मिनल मुहाजिरीन वल अंसार आगा इस्लाम और ईमान नोड़ता तनूर हल्क नाड़वादी की दुन की मुहाजिरीन और अंसार सहाबा वल्लज़ीना तबऊहुम बिइहसान और हा नूर सहाबा चिद्वी पसी अखता बिलाई करेवा रदियल्लाहु अन्हुम व रदू अन्हु अल्लाह तजे टोलो सहाबा ना रजा दे और दुईद अल्लाह ना रजा दी खलक खर्ची वीदी अल्लाह हुई जत रजायम दादा सोच मुकाम दे चल्ला सब माफ कर दी खुदा खलक ये माफ करी व अअद्दा लहुम जन्नातिन अल्लाह तजे टोलो सहाबा ना घर की जन्नत में तैयार कर दी और दाड़े वे शान दे अब सोच के मर्तबे वाला मेल मगी चल्ला की दुनिया को हमरा जावी आखिरत को अल्लाह पकड़ जन्नत में तैयार की तजरी तहतहा अनहार 10 जन्नत या वाला तैयार कर दी सजाए दोनों और द बंगलो लांदे किस्मत से इब्न बयगी खालिदीन फीहा अबदा 10 सहाबा पदा जन्नत में के पदा मसो के और अल्लाह पदा रजा की हमेशा हमेशा बगी सो के दिन इसरी निशी नन तद्वीप सहाबो ढेर तनकीद उकड़ी अल्लाह द सहाबोना खफूली निशी नवासिदान गुनाहगार बंदी पकार ज़ालिकल फौजुल अज़ीम दाड़े अल्लाह कामयाबी दा अल्लाह चल रजावी और अजीद अल्लाह का रजावी आखिरत में हम अल्लाह रजावी और अल्लाह सहाबा कामयाब कर दी हम पदे जहान हम पहाड़ा जहान गरज में क्या कहो तुझसे कि वो सिहरान शी क्या थे गरज में क्या कहो तुझसे कि वो सिहरान शी क्या थे जहांगीर व जहादार जहांबान व जहारा अगर चाहूं तो नक्शा खींच कर अल्फाज में रख दूं अगर चाहूं तो नक्शा खींच कर अल्फाज में रख दूं मगर तेरे तखय्युल से फजूतर है वो नज़ारा तुझे आवाज से अपने कोई निस्बत हो नहीं सकती तुझे आवाज से अपने कोई निस्बत हो नहीं सकती कि तू गुफ्तार वो किरदार तू साबित व सय्यारा अल्लाह ने दुआ दा मुंतदे हक हक कारगड़ी अमुंतदे द हक का बिदाईगा नसीब करी अमुंतदे द बातिल बातिल ओ है अमुंतदे द बातिल ता बिदाई नो साथी आमीन।